शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड्स, शादी की लाइंस के बारे में ही मैं आपको बता रहा हूँ। ये है जी आपकी दिल की लकीर, ये होती है आपकी सबसे छोटी उंगली, और इसके बीच में ये जो फासला होता है ना, यहाँ पे शादी की लाइंस होती हैं। तो अगर आपने शादी की टाइमिंग निकाल ली हो तो मैं इससे जो पिछली वीडियो है उसमें मैं बता चुका हूँ कि आप इस फासले को 50 बराबर हिस्सों में तकसीम कर लें। ठीक है जी, इस तरीके से। तो अगर आपकी यहाँ पे दिल की लाइन के करीब शादी की लाइन है तो आपकी 18-20 साल की उम्र में शादी हो जाएगी। अगर आपकी ये मिड में से शुरू हो रही है तो आपकी 20 से 25 साल की उम्र में शादी हो जाएगी, और अगर ये थोड़ी ऊपर से शुरू हो रही है तो फिर 30 साल की उम्र में। और जितनी ये छोटी उंगली की तरफ होगी, ऊपर की तरफ होगी, ये फासला दिल की लाइन से बढ़ता चला जाएगा। दिल की लाइन के करीब होगी तो शादी जल्दी होगी, यानी कि यहाँ पे 18-20 साल की उम्र में, यहाँ पे होगी तो 20 से 25 साल की उम्र में, यहाँ पे होगी तो 30-35 साल की उम्र में, और यहाँ पर होगी तो फिर 35 से 40 साल की उम्र में। तो इस तरीके से जितनी शादी की लाइन दिल की लाइन के ज़्यादा करीब होगी इतनी आपकी जल्दी शादी होगी, और जितनी ये छोटी उंगली की तरफ शादी की लाइन होगी बनी हुई तो इतनी आपकी शादी लेट होगी। तो अब यहाँ पे अगर हम गौर से देखें तो ये अच्छा बड़ी बारीकी से इन चीज़ों को रीड करना पड़ता है। अब देखिए यहाँ पे एक हल्की लाइन है, फिर एक हल्की लाइन है, फिर एक हल्की लाइन है। तो यहाँ पे ये इनकी दिल की लकीर है। दिल की लाइन से पहले देखिए शादी की ये जो बड़ी लाइन है ना वो इनकी ये है। इस लाइन से पहले यहाँ पे इनकी छोटी छोटी 3 लाइनें बनी हुई हैं। तो इसका मतलब ये है कि, और इसको फिर ऐसे कुछ लाइनें काट भी रही हैं यूं। इसका मतलब ये होता है कि आपकी कहीं पे मंगनी जरूर होगी, या किसी से आप मोहब्बत करेंगे, किसी के साथ आपकी दिली अटैचमेंट होगी, और आपका पहला जो रिलेशन होगा वो भी ब्रेक हो जाएगा, फिर दूसरा भी ब्रेक हो जाएगा, और फिर तीसरा भी ब्रेक हो जाएगा। यानी कि आपकी 2-3 मंगनियां टूटेंगी, उसके बाद फिर आपकी शादी होगी। शादी आपकी चूंकि काफ़ी लंबी लाइन है तो इसका मतलब ये है कि आपकी शादी काफ़ी कामयाब होगी। लेकिन शादी की लाइन्स को अगर आप बहुत बारीकी के साथ रीड करेंगे तो शादी की लाइन बहुत खूबसूरत नहीं है, थोड़ी चौड़ी है। जब शादी की लाइन चौड़ी होती है तो ये प्रॉब्लम का बताती है, तो बिल्कुल इनकी शादी में मसले बनेंगे। और अगर शादी की लाइन को बारीक बारीक लाइनें ऐसे काटना शुरू कर दें तब भी शादी में बहुत ज़्यादा मसाइल प्रॉब्लम आना शुरू हो जाते हैं। शादी की लाइन बहुत ज़्यादा चौड़ी हो तब भी प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। और इसी तरह अगर शादी की लाइन के ऊपर एक और लाइन आपको रिलेशन की नज़र आए तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी ज़िंदगी में शादी के बाद भी कोई आपको अच्छा लग सकता है, और किसी के साथ आपकी ये दिली अटैचमेंट हो सकती है, और वो जो आपका रिलेशन बनेगा वो इस शादी को मज़ीद ख़राब कर देगा। इसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं। तो मेरी पूरी कोशिश यही है कि मैं आपको इतना डीपली ये इल्म पामिस्ट्री सिखाऊं कि आपको बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आप शादी की लाइन्स को पढ़ सकें। अब देखें इस यहाँ पे जो भी इनका ये दिल की लकीर है, तो पहले जो भी ये शादी नहीं हो पाएगी इनकी, ये छोटी लाइन है। अगर लाइन छोटी होगी तो पहली जो भी मंगनी होगी या जो भी अल्लाह ना करे यहाँ पे इनकी ये छोटी लाइन, इस टाइम पे इनकी शादी हो जाती है 20-22 साल की उम्र में, तो ये इनका रिलेशन खत्म हो जाएगा, क्योंकि इसके बाद इनकी यहाँ पे एक बड़ी लाइन नजर आ रही है। तो यहाँ पे इनकी ये पहली शादी होगी। पहली शादी जो है अगर उसके ऊपर एक और लाइन मौजूद हो, जैसे कि ये लाइन नजर आ रही है, और ये पीछे से नहीं शुरू हो रही, ये ऊपर से शुरू हो रही है। इसका मतलब ये होता है कि जो शादी की लाइन जरा पीछे से शुरू होगी वो रिलेशन आपका ज्यादा मजबूत होता है, वो मोहब्बत का रिश्ता आपका ज्यादा गहरा होता है। लेकिन जितनी ये आगे से शुरू हो, इसे कहते हैं हवा में तैरती हुई शादी की लकीर। तो जो हवा में तैरती हुई ऊपर से शुरू होती हुई आपको इस तरीके से नजर आएगी, वो रिलेशन आपका इतना अच्छा नहीं होता और सॉलिड नहीं होता, और वो रिश्ता फिर आपका ब्रेक होने की तरफ जाता है। तो बिल्कुल इनका ये वाला रिलेशन भी ब्रेक हो जाएगा, मंगनी वगैरह टूटेगी या मोहब्बत में नाकामी होगी, फिर इनकी ये शादी होगी। ये शादी इसलिए नाकाम मैं कह रहा हूँ, हो सकता है ये 2 शादियां करे, अगर ये मर्द का हाथ होगा 2 शादी की लाइनें हैं तो फिर ये 2 शादियां बंदा कर सकता है। लेकिन अगर औरत के हाथ में एक शादी की लाइन और उसके बाद फिर एक गहरी ऊपर लाइन मौजूद हो तो उसकी पहली शादी टूट जाती है। तो इनका ये वाली पहली शादी, पहले एक रिलेशन ब्रेक होगा, उसके बाद इनकी शादी ब्रेक होगी, और उसके बाद यहाँ पे शादी की लाइन है। ये शादी इनकी चलेगी, लेकिन इस शादी में फिर मसाइल आएंगे, क्योंकि यहाँ पे फिर एक अटैचमेंट की लाइन है। ये अगर शादी की लाइन के ऊपर फिर एक छोटी लाइन मौजूद हो ना, तो ये इस चीज का साइन होता है कि इस बंदे की शादी में मसाइल बनने हैं। ये बंदा, जब इंसान की शादी में मसले बनना शुरू होते हैं तो इंसान सेकंड मैरिज के बारे में सोचना शुरू कर देता है। जैसे ही वो सेकंड मैरिज के बारे में सोचना शुरू कर देता है, शादी की लाइन के ऊपर
ایک چھوٹی لائن بن جاتی ہے، جو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس بندے کی شادی میں پرابلم چل رہی ہیں یا اپنے پارٹنر سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے، اس کی انڈرسٹینڈنگ اتنی اچھی نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے اس بندے کی شادی جو ہے وہ بریک ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو فرینڈز، اس طریقے سے ہم شادی کی لائنز کو پڑھتے ہیں۔ تو اس کو میں کوشش کر رہا ہوں کہ 5-5 10-10 منٹ کی ویڈیو بناؤں تاکہ آپ بور بھی نہ ہو اور آپ کو شادی کی لائنز کے بارے میں زیادہ ڈیپلی سیکھنے کا موقع ملے، کیونکہ میں اگر 20 منٹ کی یا 25 منٹ کی یا 30 منٹ کی ویڈیو بناؤں گا تو وہ ہو سکتا ہے آپ اس کو مس کر دیں، چھوڑ دیں، یار ویڈیو بہت لمبی ہے، اتنی ویڈیو لمبی کون دیکھے۔ تو 5 منٹ کی ویڈیو تو میرا خیال ہے آپ ایزیلی دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس لیے میں نے تقریباً 200-250 شادی کی لائنیں سلیکٹ کی ہوئی ہیں۔ تو میں ریئل ہاتھوں پر آپ کو شادی کی لائنز پڑھنا سکھا رہا ہوں۔ یوٹیوب پہ اتنی ڈیٹیل کے ساتھ کوئی نہیں آپ کو شادی کی لائنز پڑھنا سکھائے گا، کوئی زیادہ 10 منٹ کی ویڈیو بنا کے وہ اپنا چیپٹر کلوز کر دے گا، لیکن میں نے یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ شادی کی لائنز کو پڑھنا سکھانا ہے، کیونکہ علم پامسٹری میں سب سے زیادہ مشکل یہ شادی کی لکیر ہے۔ ایک چھوٹی سی لکیر ہوتی ہے اور پوچھنے والا آپ سے 1000 سوال پوچھتا ہے کہ اسی لائن کو دیکھ کے بتاؤ گے میری محبت کی شادی ہوگی، میری اپنوں میں ہوگی، میری لو میرج ہوگی، میرا لائف پارٹنر کیسا ہوگا۔ تو جب تک ہم اس شادی کی لائن کو ڈیپلی پڑھنا نہیں سیکھیں گے، ڈیپتھ میں جا کے نہیں سیکھیں گے، تب تک ہم علم پامسٹری کو صحیح طریقے سے سیکھ نہیں پائیں گے۔ تو میری پوری کوشش یہی ہے کہ آپ کو یہ علم جو ہے وہ میں بڑا ڈیپلی سکھاؤں، تاکہ آپ کو یہ آپ کی اس پہ بڑی زبردست گرفت ہو اور آپ بڑے زبردست پامسٹ بن سکیں۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی۔ پارٹ 2 آج مکمل ہو گیا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد پارٹ 3 بنے گا، 4 بھی بنے گا، اور میں کوشش کروں گا کہ اس کے کم سے کم 15-20 پارٹس تو ضرور بنیں گے، کیونکہ میں نے 200-250 ویڈیو بنایا، 200-250 ہاتھ سلیکٹ کیے ہوئے ہیں۔ تو باری باری میں انشاءاللہ تعالیٰ سب شادی کی لائنز کو ڈسکس کروں گا۔ آپ یہ دیکھ بھی سکتے ہیں جو میں نے ہاتھ سلیکٹ کیے ہوئے ہیں، یہ ساری ہم نے ان شادی کی لائنز کو ڈسکس کرنے یا 1 بائی 1 دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ بہت زیادہ ہاتھ ہیں، کم سے کم 200-250-300 ہاتھ ہیں۔ تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم ابھی بہت آگے بھی بہت زیادہ ہیں، تو ہم سب شادی کی لائنز کو ڈسکس کریں گے، اور بڑی عجیب و غریب قسم کی شادی کی لائنز بھی آپ دیکھیں گے، بہت مشکل شادی کی لائنز بھی دیکھیں گے، اور آپ کو یہ علم بہت زیادہ ڈیپلی سیکھنے کا موقع ملے گا۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ شادی کی لائنز کو بڑے ہی زبردست طریقے سے پڑھنا سیکھ لیں، علم پامسٹری بڑے اچھے طریقے سے سیکھ لیں، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور جیسے ہی میں اس کا کوئی پارٹ 3 اپلوڈ کروں گا، 4 اپلوڈ کروں گا، تو اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے گا۔ تو نوٹیفیکیشن تبھی پہنچے گا جب آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر رکھا ہوگا، اور گھنٹی کے نشان پہ بھی کلک کرنا ہے، اور ساتھ آل کا آپشن آئے گا، اس پہ بھی کلک کر دیں۔ تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں ادھر جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ کروں گا، اس کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے گا، تو آپ کی کوئی بھی ویڈیو مس نہیں ہوگی۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا چینل کو سبسکرائب کرنے کا۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی، اپنی حفاظت میں رکھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پارٹ 3 بھی میں کوشش کروں گا کہ آج ہی اپلوڈ کروں گا، کوشش کروں گا کہ کم سے کم 2 یا 3 پارٹس یہ ڈیلی آپ کو ملیں گے شادی کی لائنز کے بارے میں، اور اگر میرے پاس ٹائم زیادہ ہوا تو ہو سکتا ہے میں 6 یا 7 پارٹس ایک دن میں اپلوڈ کر دوں، لیکن اتنا مشکل ہو جاتا ہے، تو کم سے کم 2-3 ویڈیو تو آپ کو لازمی ملیں گی، ہر روز ملیں گی، یہ میرا وعدہ آپ سے۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی۔ اگر آپ اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں، آپ اپنی شادی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، آپ باہر کے ملک جائیں گے نہیں جائیں گے، تو یہ چیزیں کنڈلی سے بھی پتہ چل جاتی ہیں، کیونکہ میں ویدک کنڈلی بھی بنا لیتا ہوں، لوشوبر چارٹ بھی بناتا ہوں، ہاتھوں کی ریڈنگ بھی کرتا ہوں۔ تو 3 جگہ سے جب آپ کو ریڈنگ ملے گی تو ہر چیز آپ کو ایکوریٹ بتا دی جائے گی۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔